नाजरीन, वस्ती कश्मीर के जिला गांधरबल के बाबा नगरी वांगत कंगन में मियां निजामुद्दीन कियानवी रहमतुल्लाह अलैह के 126वां उर्स मुबारक की तकरीबात दूसरे रोज भी जारी हैं। हजारों की तादाद में अकीदतमंद तकरीब में मौजूद हैं। दो रोजा तकरीबात के सिलसिले में कुरान खानी, दुरूद अज़कार और खतमात की पुरवकार मजलिस मुनक्कद हो रही हैं। तस्वीरें आपको सीधा ही बाबा नगरी की दिखा रहे हैं, जहां पर मियां निजामुद्दीन कियानवी रहमतुल्लाह अलैह का 126वां उर्स आज दूसरे रोज भी मनाया जा रहा है। तकरीबात में दूर दराज इलाकों से लोगों का आना रहा, जबकि जम्मू कश्मीर ही नहीं बल्कि बहरों रियासतों से भी लोगों की शमूलियत देखी जा रही है। सीधा ही ग्राउंड जीरो से हमारे साथी राजा इरशाद मौजूद है। राजा साहब, बताइएगा जो बाबा नगरी में उर्स मुबारक मनाया जा रहा है, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, और आज दूसरे रोज जो है इख्तिताम पजीर को होने आया है अब ये उर्स मुबारक, इस हवाले से किस तरह की तादाद और वहां पर इंतजाम देखने को मिले? शबीर साहब, मेरी तरफ से आपको सलाम अर्ज है। मैं ये बताता चलूं कि ये उर्स शरीफ जो जिसकी मतलब शुरुआत 7 और 8 को की जाती है और 8 को इसकी इख्तितामी तकरीब मुनक़द होने के बाद ही उर्स शरीफ इख्तिताम पजीर होता है। इस बार काफी तादाद में ज़ायरीन और अकीदतमंद बाबा नगरी वांगत पहुंच गए थे। पिछले 2-3 दिन से आने शुरू हो गए थे, तो काफी खासी तादाद थी इस बार भी बाबा नगरी में जी। तो उर्स शरीफ के हवाले से मैं ये बताता चलूं कि आज जो रात गुजर चुकी है, उस रात में रात भर यहाँ पे शब ख्वानी, कुरान ख्वानी मुनक़द हुई, जिसमें कुरान ख्वानी के साथ साथ दुरूद व अज़कार और खतमात मौसमात की महफिलें आरास्ता की गई। इसमें काफी लगभग जो मैंने सुबह सुबह पता किया तो दर्जनों ऐसे उलमाए कराम थे जो हिंदुस्तान के साथ साथ जम्मू और कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों या अजला से यहाँ पर बुलाए गए थे, जिन्होंने इस्लामी तालीमात के साथ साथ कुरान ख्वानी की भी तिलावत की। शबीर साहब, तो नाजरीन, आपको तस्वीरें दिखा रहे थे, और ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये खास पकवान की हैं, और खास पकवान जो है वहां पर पकाया जाता है मीठे चावल, और इसके अलावा वहां पर मक्की की रोटी और लस्सी भी जो वहां पर अकीदतमंद आते हैं उनको दी जाती है। तो लोगों में किस तरह की खुशी देखने को मिल रही थी, और क्या कुछ पाया आपने वहां पर जायजा लेने के बाद? शबीर साहब, मैं अपने ज़ायरीन तक ये इत्तला पहुंचाना चाहता हूं कि लोगों में काफी जोश और जज्बा था, मोहब्बत और एहतराम था, साथ ही अकीदत भी थी। मैंने जब यहाँ पे पिछले 2-3 दिन से ज़ायरीन के साथ बात की तो उनका यही कहना था कि हम दूर दूर से पैदल चलकर गाड़ियों में सफर करके 2-3 दिन सफर करने के बाद यहाँ पर आते हैं, इसलिए कि हमारी जितनी भी मन्नतें हैं, हमारी जितनी भी हाजतें हैं, वो यहाँ इस ज़ियारत पर आने के बाद वो पूरी हो जाती है। चाहे किसी को रोजगार का मामला हो, किसी को कोई बीमारी हो, किसी को तंग दस्ती हो, किसी को मकान का मसला हो या सेहत का मसला हो, तो यहाँ आकर वो अपनी मुरादें पूरी करने के बाद यहाँ से इस ज़ियारत से फैज लेकर वापस चले जाते हैं। जी, राजा इरशाद हमें बाखबर कर रहे हैं उर्स मुबारक के हवाले से, और इसी बीच वहां पर उर्स मुबारक के दौरान जो तकरीबात हुई वो किस तरह की हुई और क्या कुछ कहना रहा उलमाए कराम का, आइए देखते हैं। तुम्हारा बच्चा ना नमाजी बना, या अल्लाह तुम्हारा बच्चा ना नमाजी बना, हमारियों बच्चियां ना नमाजी बना, 3 वरक पूरी फिजरत से बचा, पूरा रास्ता से बचा, या इलाही करूंगा फैसला फरमा, आमीन बेरहमत का या रहमान। कहा है काफ कदम तेरे सारे अजम होता है, कड़ी रंग समुद्र जान वाले, चमक मार के एक बिजली वांगू, कड़ी मुड़ मदीने आने वाले, तेरी नमाज का ना कोई राज लगे, मक्के जाके शीश नवाण वाले, अब तो श्री सुकून दी उन्होंने प्यारियां दे, जिस जख्मा की पीड़ मलाउन वाले। बाबा जी साहब गारवी रहमतुल्लाह अलैह ने उनकी शान में कहा है, कुतुब अक़ताब है अबूदा पीर मेरा, ए दस्ते लोग अखबार वाले। आपका बहुत बड़ा मुकाम है, आपकी शान को बयान करने के लिए को फरमाते हैं कि आपको ज़ियारत भी दी और फरमाया मेरी खानका जो है
اس کے اوپر لوگوں نے دکانیں بنا لی ہیں، اس قبرستان کی بے حرمتی ہو رہی ہے۔ اس وقت جو ہے وہ ہندوستان کی وزیر اعظم محترمہ اندرا گاندھی تھی، میرے بابا جی دہلی میں گئے اور وہاں کے اس قبرستان کو محفوظ کروایا۔ خواجہ باقی باللہ کے مزار کے ساتھ بھی بابا جی نے وہ مسجد بنوائی، اسے محفوظ کروایا۔ حضرات محترم، ہمارے بابا جی کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا ہے، اور اسی لیے کئی شریف والوں نے یہ عرس جس میں آج ہم جمع ہوئے ہیں، یہ عرس جو ہے میرے بابا جی کو، ان کے بابا جی کو، ہمارے بابا جی کو یہ عرس جو ہے سب سے پیارا تھا، اور اسی عرس کے لیے میرے بابا جی ہمیشہ محبت کیا کرتے تھے۔ اور پھر یہ کیوں نہ ہوتا؟ اس لیے کہ کئی شریف والوں نے، حضرت خواجہ نظام الدین کیانوی رحمت اللہ علیہ نے یہ فرمایا تھا کہ میرے عبید اللہ سن لو، تمہاری 7 پشتوں تک جو ہے بغیر محنت کے وہ ولی بھی ہوں گے اور بادشاہ بھی ہوں گے۔ اس لیے جائے ہمیں تھا کتے یا جڑا بابا جی کو روزانہ کتنا لوگ آمیں تھا تم نے بتو، لیکن سب کے پہلی گل بابا جی رنگی نماز کی ہو گئے تھے، نشہ کے بچن کی ہو گئے تھے۔ آج جڑو جو نشو پھیلے لوگوں وہ اس نے ایک وبائی صورت اختیار کر لی ہے۔ آج ان وہ زمانوں نہیں رہے، آج پہ پرانا لحاظ کی مرابط کی وہ گل مک گئی ہے۔ آج چھوٹا بڑا کو لحاظ نہیں کرتو، بڑو چھوٹا کو نہیں کرتو، تے وہ پہلے جڑو آن جان ہوئے تھو قدر ہوئے تھی، تے وہ زمانوں برکت کو زمانوں تھی۔ ہون وہ چیز آستہ آستہ مکے لگی ہوئی، وہ چیز کٹے لگی ہوئی۔ تے ہم نے یہ کوشش کرنی ہے سب نے کہ ہمارا پیر و مرشد جڑا ہے انہوں نے تلقین کی تھی کہ یہ چیز برقرار رکھو، تو ہم وہ چیز برقرار رکھا، ہم انہوں کا اس دسیا ہوا رستہ پر چلا، اور خاص طور پر آج کا زمانہ میں اپنے اولاد کو خیال کرا کہ وہ کسی مندہ کام کے بچ نہ لگ جائیں، خاص طور پر وہ نشہ کی طرف نہ چلے جائیں، انہوں کو تم نے پیرو کرنا، کیونکہ ایک ڈیرہ میں ایک بڑے اگر کوئی بچہ اس رستہ پر چلے گیا تو وہ ڈیرہ تباہ ہو جائے، ہمیں اس کو مکان بھی ہوئے، اس کو گاڑی بھی ہوئے، سب کچھ ہوئے، لیکن اس میں پھر کوئی سکون نہیں رہتا، اس میں چین نہیں رہتا، اس میں آرام نہیں رہتا۔ یا تمہیں تو آمیں تو اتنی عقیدت نال آمیں، اتنی محبت کے نال آمیں، تو یا سوچا کرو کہ ہم نے بھی سب سے بڑی تلقین آج کا دن پر اس زیار شریف تے اسے گل کی ہوگا، اسے چیز کی تلقین ہوگا، تو تم نے جڑی یا تلقین کرتا رہے ہیں، حاجی بابا صاحب اور کرتا رہا، بابا جی اور کرتا رہا، تے تم نے اس چیز نہ اپنانا ہے، تم نے اس چیز کے اوپر عمل کرنا ہے۔ آج تم آمیں لگا ہوا، اس سے پہلے کئی اس مجلس کے بچ ہیں جن کا ایک پردادا آیا ہمیں گا۔ تو ناظرین براہ راست آپ کو تصویریں دکھا رہے ہیں بابا نگری وانگت کنگن کی، وسطی کشمیر کے ضلع گاندربل کی یہ تصویریں ہیں، جہاں ہزاروں کی تعداد میں عقیدت مندوں نے جو ہے اس عرس مبارک میں شرکت کی۔ سیدھا ہی آخر میں پھر سے لے چلتے ہیں آپ کو ہمارے ساتھی راجہ ارشاد کے پاس۔ راجہ صاحب بتائیے گا آخر میں جو یہ آج عرس مبارک اختتام پذیر ہو رہا ہے، اس حوالے سے ہمارے ناظرین کو۔ شبیر صاحب، میں یہ بتاتا چلوں کہ درباری عالیہ کے سجادہ نشین میاں الطاف نے آج اس مرتبہ لوگوں کو اس بات کی تلقین کی کہ وہ منشیات سے دور رہیں، غلط کاموں سے دور رہیں، اور نماز کو قائم کرنے کے ساتھ ساتھ قرآن کی مسلسل خوانی کرتے رہیں تاکہ وہ دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت بھی سنوار سکیں۔ نوجوانوں کے لیے انہوں نے خاص طور یہ ہدایت جاری کی کہ جو منشیات کی وجہ سے وہ جس گھر میں کوئی بھی فرد منشیات کا عادی ہو چکا ہوتا ہے، وہ نہ صرف اپنے آپ کو بلکہ اپنے پورے خاندان کو تباہ کر کے رکھتا ہے۔ اس کے لیے انہوں نے خاص طور یہ ہدایت دی کہ منشیات کے ساتھ ساتھ غلط کاموں سے دور رہنے کی پرزور ان کو ہدایت دی۔
बहुत बहुत शुक्रिया राजा इरशाद साहब। नाजरीन, आपको बाबा नगरी वांगत की तस्वीरें दिखा रहे हैं जहां पर मौजूदा सुजादा नशीं की जानिब से लोगों को ये तलकीन की गई कि आप दुनिया को बनाने के साथ साथ आखिरत को भी बनाएं और अपनी आखिरत को संवारने के लिए कोशिश करें और अपने घर वालों का जो है खास तौर